मुझे कहते हैं हमारे पास टेप्स हैं तुम्हारे बाकी लोगों की और पता नहीं और भी कुछ हमारे पास फाइल्स हैं और करप्शन है, और फिर कहते हैं आप भी प्ले बॉय होते थे। मैंने कहा अच्छा मैं गुनाहगार आदमी होता हूँ फिर तो आपके पास भी हमारे पास है कुछ। मैंने इससे कहा तब, मैंने कहा ये मुंह पेट काट के पैसा खर्च कर रहे हैं, हम अपने लोगों को तालीम नहीं दे सकते, उनको उनका इलाज नहीं करवा सकते, हम उनके लिए फैसिलिटीज बुनियादी जरूरियात पूरी नहीं कर सकते क्योंकि हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को ऊपर पैसा खर्च कर रहे हैं जो हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो क्या ये काम है आपका कि आप ब्लैकमेल करने के लिए इस तरह की टेप्स बनाएं ताकि मैं कंट्रोल हो जाऊं, ताकि मेरा मुंह बंद हो जाए? एक्चुअली ये क्राइम है, ये इसके ऊपर सिर्फ इसी के ऊपर इसको सजा मिलनी चाहिए। वो क्या है, एज प्राइम मिनिस्टर ये मेरी टेप रिकॉर्डिंग करते थे, मेरे प्राइम मिनिस्टर के फोन को टैप करते थे और फिर इन्होंने रिलीज की वो टेप्स जो मेरी प्राइवेट लाइन के ऊपर, मसलन मेरा कॉन्वर्सेशन था मेरा जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान, उसकी इन्होंने जो रिकॉर्डिंग थी वो रिलीज कर दी, और फिर बुशरा बेगम की उन्होंने कोई रिकॉर्डिंग रिलीज कर दी, लेकिन रिलीज सही भी नहीं की, उसको डॉक्टर करके किया, यानी टेप्स को इन्होंने एडिट करके और ज्यादा सनसनीखेज बना के उन्होंने रिलीज कर दी। ये मुल्क का आर्मी चीफ कर रहा था। अब ये सोच लें जिसके नीचे पाकिस्तान की प्रीमियर इन्वेस्टिगेट मैं जब आखिरी दफा इससे मिला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डर्टी पॉलिटिक्स वर्सेस डर्टी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। ये तो खान साहब का आपने सुना हुआ भाई, याद आने के लिए अभी खान साहब ने रिसेंटली बताया है, जो एक तो वहाँ पे 2 शुरते चले जाते हैं, खड़े हुए होते हैं, वो इनके ही होते हैं, इंटेलिजेंस वालों के ही लेकिन यूनिफॉर्म उन्होंने वो पहना हुआ होता है जो जेल पुलिस का है। खैर खान साहब ने इस दफ़ा हल्का सा इशारा किया कि जी मुझे जहर दिया जा सकता है। खान साहब दिया जा रहा है, मैंने कहा था चलो बीवी जब आएगा ना तो एक आधी बीवी में मैं शामिल करके तो ये भी कर दूंगा बीच में कि ये आपको दिया जा रहा है। अच्छा जी, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में एक तो धांधली होती है, एक धांधला होता है, लफ्ज़ धांधला इसमें जाटों में ज़ात भी है कि धांधला। उसको नजफी को तो दे दिया 14 दिन का नोटिस कि तू एक्सप्लेन कर, जबकि तारक मसूद के खिलाफ थी तो उसको बीबी जो एडवोकेट उसको आमना को बुला लिया, आमना के आयशा क्या नाम, कि आ जा आगे इधर पेश हो। अब उसको रगड़ा लगाएंगे क्योंकि माफिया इस वक्त मिला हुआ सवाए 3 जजों के, 3 सिर्फ, ज़्यादा नहीं, तमाम इस वक्त तो 16 है ना, 3 जजों के अलावा बाकी सारे मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के पाले हुए हैं, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के गाने हैं या फिल्में हैं या करप्शन है, वल्ला आलम क्या चीज़ है कि, लेकिन है दाल में काला। और काजी को तो मैंने कभी भी नहीं कहा कि ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को करेगा, ये इसको तो पिछले साल कहीं मैंने क्लिप भी बनाया था कि उनकी डील हो चुकी है, नदीम अंजम जाके उसको मिला था, जब ये गालबन इसी साल की मार्च की बात है। 2-2 3-3 पैरेलल चल रही होती लाइनें, जिसमें कहा था कि इसको ज़रा तुन के रखो, बंदियाल को तुन के रखो ताकि वो भी कोई परपुल न निकले। अभी भी इसके खिलाफ भी यही होता है कि इसको भी तुन के रखो, ये जो है ये भी न को परपुल निकाले। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जवाब मेरे को देना है 2 तारीख मेरे ख्याल है इलेक्शन की, 28 क्या मैं कैलेंडर देखता पे आज 28 को इतवार है, करेंगे इतवार को। अभी तक तो जो हमारी इतलात के मुताबिक है टेस्ट फायर के लिए पंजाब और केपीके में पहले किया जाएगा, जो उन्होंने तजर्बा करना है उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि कितनी पकड़ धकड़ करनी है वो नवाज शरीफ का रास्ता रोकने के लिए, वो पहले करेंगे तो फिर वही अरबा इस्तेमाल करेंगे उसमें, जो नेशनल असम्बली में जो ये एक गेम प्लान फाइनल था। अब ये नहीं सुन रहे हैं, कोई काजी कह रहा तरीक दो, मैं इलेक्शन कराना चाहता हूँ, मैं डिले नहीं करना चाहता, बातें छोड़ो, जो हो गया सो हो गया, रात गई बात गई वगैरह वगैरह।
تو یہ میرے جو میرے سورسز بتاتے ہیں. اچھا جی پھر یہ ملا جلا گیا نا تو بیچ میں تھوڑا سا میٹھا اور بھی ڈال لیتے. ایک اور کام کی بات سن لو. جنرل اگر دیکھا جائے in last 6 to 8 months we have minute or two, yeah, 6 to 8 months رمیز کے بعد ایک چیئرمین آئے 3 مہینے 4 مہینے وہ آئے, انہوں نے آتے ہی کوچنگ سٹاف اسٹریٹ اوے چینج کیا پاکستانی, جس کو 10 لاکھ روپے مہینہ مل رہا تھا سکلین کو اور محمد یوسف کو جو تنخواہ تھی ان کی وہی ملی, ایکسٹرا پیسہ کوئی نہیں دیا. آپ نے ہم فائنل میں پہنچے T20 ورلڈ کپ لاسٹ ایئر ان آسٹریلیا وتھ سکلین اینڈ جو بھی اس کی ٹیم تھی. آپ آئے چیئرمین, آؤٹ آف دا بلو آیا, آپ نے آتے ہی سب کچھ دیا, پانچا جسے نہیں کہتے پھیر دیا, نکالو اپنے بندے رکھو. آپ کو باہر کے فورن بڑے پسند تھے, کوئی نئی آپشن ملی, آپ نے کہا چلو اس کو آن لائن ہی رکھ لیتے ہیں بیکاز مجھے یہ بندہ چاہیے. نیکسٹ ٹائم تھوڑا پلیز ایز اے سینئر, ایز میرے بڑے ہیں آپ لوگ, جو بھی چیئرمین بنتا ہے تھوڑا ملک کا سوچ لیا کریں پلیز, تھوڑا ملک کا سوچ لیا کریں. آپ کا تھا ہائی پرفارمنس سینٹر جو احسان مانی, وسیم خان, ندیم خان, ان سب نے بڑی محنت کر کے ایک سسٹم بنایا تھا. آپ نے آتے وہ چینج کر دیا, اس کو نیشنل کوچنگ سینٹر بنا دیا. پھر I don't know why ایک چیز بنی ہوئی ہے, ایک سسٹم بنا ہوا ہے, just leave it. Why you have to make a difference, unnecessary changes, and this is frustration coming out. اور اس NCA/High Performance Center میں پچھلے 8 مہینے سے ایک کیمپ بھی نہیں لگا, بیکاز ان کو اپنی نوکریوں کی فکر ہوتی ہے کہ اپنے بندے لگا دو, اس کو لگا دو, اس کو رکھ لو, اس کو. جنرل اگر دیکھا جائے یہ تھے جی وسیم اکرم صاحب, جن کا چھوٹا بھائی ندیم اکرم کی بہت بڑی بھوک ہے کرکٹ کا ایشو, صرف کرکٹ کا کراتے ہیں, باقی اور کڑے شڑے نہیں کھولتے. یہ جو یہ دیکھتے ہیں یا جو جانتے ہیں جوا شوا, اس کے بارے میں یہ تھا. افغانستان سے ہار گئے بس, اس سے زیادہ کیا تھا. وہاں چلتی رشوت. انہوں نے اپنے کرکٹروں کو کہا کہ جو بھی آپ کرو گے, یہ IPL تھے, EPL تھے, CPL, وہ پیسہ پاکستان انڈیا میں رکھنا, باہر نہیں لے کے جانا. اب آپ دیکھ لو کتنے کو جہاز بھی کرکٹروں کے پاس ہے, اداکاروں کے پاس تو تھے ہی. گنگولی کا اپنا جہاز ہے گھر, اور بھی کسی کا ہے. اور وہ کیا تھا وہ الو ارجن, ایک کالا پیلا سا اداکار ہے, وہ ان کی تامل فلموں میں آتا ہے, اس کا بھی اپنا بڑا ودیا, سب سے مہنگا جہاز اس کا ہے. اچھا جی بیچ میں تھوڑا سا میٹھا ڈالنا تھا کہ یہ اب سوگ تو منا رہے ہیں, ابھی ایک آدھا میچ ہے, وہ باقی پریکٹس سے ٹورنامنٹ سے باہر چلے گئے ہیں. اچھا جی ایک اور آپ کو بتاتے ہیں یہ ایک کوئی پڑھ گئے ہیں ایسی فلم میں, وہ ڈاکٹر جو ہے نا جعلی ڈاکٹر IG صاحب, وہ اپنے رکھتے ہیں وہاں پہ, بلاتے ہیں شاید جج ایسے بندوں کو کہ یہ سلوک کرو, یہ مانتے نہیں نا, ملک کو ترقی نہیں کرنے دے رہی. یار یہ تو سارے بکے ہوئے ہیں, بیرونی فنڈ پہ چلتے ہیں, یہ تو ترقی نہیں کرنے دے رہی. اس طریقے سے بات کرتا. ان کو ہم نے قسم کھائی ہوئی اپنے ملک کو بچا کے رکھنا, ان کو آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. ایک اور سن لو, میں نے وہ کیا تھی وہ علیزے کی ذکر کر ہی دیا تھا کہ میں نے اپنے بچوں کو بچہ ٹرین میں شامل نہ کرو وغیرہ وغیرہ. کچھ نے مائنڈ کیا, کچھ نے نہیں کیا, کچھ نے کہا جی آپ نے گندی زبان استعمال کر دی. میں پھر کہتا ہوں میں ان کے خلاف نہیں ہوں, لیکن وہ جو بنتی ہے نا پوتر, تو یہ پھر میں کہتا ہوں, لیکن اس کا ایک بیان آ گیا, یہ رونا وہ بھی میرا, کیونکہ ہم نے پلیٹ فارم یہ رکھا ہوا کہ ہر ایک کی آواز رہے, اس کا بھی بیان میں آپ کو سنوا دوں, لیکن ہے گی مہا گشتی جے, یہ دیکھو یہ آپ کو سنوا دوں. السلام علیکم جی. ہاں جی میں علیزہ سہر. ہاں جی میرے بارے بہت ساری اج کل گلاں باتاں ہو رہی ہیں, بہت زیادہ مینوں بھنڈیا جا رہا وا. ساری اس بارے میں ڈیٹیل نال بناؤن لگی ہاں, سارا ڈیٹیل نال تھانوں دساں گی. جڑا بندہ وا اون ڈیٹیل بھی میں مینشن کراں گی. جد ناچی پینا, جد ننگا ہی کر چھڈیا نا ایک ہونڈے دا تے. ہاں جی جدوں نا 3 دن پہلا مینوں پتہ لگیا نا, تے رات
11 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਉਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮ ਗਈ ਮੁਲਤਾਨ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਰੁਲੀ ਮੇਰਾ ਫੁੱਲ ਤਾਮਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਫੁੱਲ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਨਾ ਸਖਤ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਚ ਉਹਦੀ ਡਿਟੇਲ ਕੱਢੀ ਗਈ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਕਾੜਾ ਦੀ ਡਿਟੇਲ ਕੱਢੀ ਗਈ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਡਿਟੇਲ ਜੋ ਉੱਥੇ ਨਿਕਲੀ ਗਈ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਸਹੀ ਆ ਤੇ ਉਹ ਕਾੜੇ ਦਾ ਹੈਗਾ ਕਤਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨੀ ਕੁੱਤਿਆਂ ਵਰਗੀ ਕਰਨੀ ਸੀ ਨਾ ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਬਗੈਰਤ ਦੀ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਾਂ ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਡਿਟੇਲਸ ਵਗੈਰਾ ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਰਨਾ ਨਾ ਉਹ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨਾ ਹੀ ਆ ਉਹ ਕਾੜੇ ਦਾ ਹੈਗਾ ਕਤਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਆਰਮੀ 'ਚ ਹੈ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਡਿਟੇਲ ਕੱਢੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਐਡਿਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਅਪਲੋਡ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਤੇ ਨਾ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਈ 2017 ਦੀ ਮੈਂ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਕੁੱਤੇ ਬਿੱਲੇ ਬਕਵਾਸ ਮਾਰਨ ਡਿਆ ਹੈਗੀ ਆ मेहनत तो बड़ी की थी भी तो 2017 तो है ये तो इसका मैंने बता दिया होता तो यूं करके दिखाते कि ये देखो साइबर क्राइम की रिपोर्ट साइबर क्राइम्स की रिपोर्ट आ ही नहीं सकती जब तक कि उस बंदे का जिसका ये जिक्र करी कतर के काम बैठा हुआ उसका हैंडी ना आएगा साथ रिपोर्ट तो उधर से लेनी ना ये बिल्कुल असली फिल्म है मैं आपको बताता हूँ मैं दोनों तरफ उसका मैंने आपको सुना दिया एडिट अगर हुआ तो उसने फेसबुक ने या जो भी किया मेरे 2 जिगर जान थे जिनको न्यूयॉर्क के एयरपोर्ट से 8 घंटे बिठा के गाफ शरीफ पर ठुड्डा मार दिया कि चल ना जा तू जर्मन नेशनल है लेकिन तू ओरिजिनल पाकिस्तान है राना दाऊद असलम साहब अभी पिछले त्योहार में उनकी कब्र पे फातिहा पढ़ के भी आए उनका कज़न था दुबई में होता है बहुत अमीर कबीर है वो शादी थी वहाँ पे एक उन्होंने इनविटेशन के साथ टिकट भेजे थे ये नहीं ऑल ओवर दी वर्ल्ड इतनी बड़ी शादी थी मैंने ये ऐसे नहीं देखा कि मैं अगर कहूँ जो 500 टिकट भेजे थे तो शायद ये भी गलत ना हो मतलब जम्मे गफीर था वहाँ पे जो उनकी टिकटों पे आया था उस राणा साहब की कज़न की टिकटों पे आया था फिर ये वो जो मैंने किस्सा सुनाया था ना दलाल कह रहा था कि यदि सर्विसेज बड़ी अच्छी है तो वो तो वगैरह वगैरह इस वजह से मैं ये रेफरेंस दिया कि मैं कच्चे पैरों नहीं पकड़ता इसको यहाँ पे क्लोज कर लेते अगला फिर दूसरा कर लेंगे पार्ट पाकिस्तान जिंदाबाद।